नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे बहुत ही प्यारे नाज़रीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सबसे पहले दुआ देता हूँ उनमें अपने भाइयों को, बुज़ुर्गों को और उन मेरी माओं को, बहनों को जो मेरी वीडियो को मुकम्मल सुनती हैं और फिर मेरे बताए हुए वजीफे पर भी अमल करते हैं। दुआ है अल्लाह रब्बुल जलाल उनकी तमाम हाजतों को पूरा फरमाए। अल्लाह रब्बुल जलाल उनकी तमन्नाओं को, उनकी दिल की मुरादों को, मन की मुराद को पूरा फरमाए। अल्लाह ताला उनकी मुश्किल दूर फरमाए। अल्लाह ताला उनकी तंगी को दूर फरमाए। प्यारे नाजरीन, प्यारे सामीन, आज का वजीफा बहुत ही मुजर्रब है, कामिल है, अकमल है और पावरफुल है और मुस्तनद वजीफा है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से जो भी इस वजीफे को करेगा अल्लाह ताला उसकी हाजत को पूरा फरमाएंगे। अब देखें बारिश हो रही है तो हम बारिश में बैठ कर ये वजीफा आपको बता रहे हैं। तो बहरहाल वजीफा बहुत ही कामिल है, मुजर्रब है, अकमल है, पावरफुल है और मुस्तनद वजीफा है। और ये खास तौर पर जुमेरात का वजीफा है और आपने चंद गिन कर कलिमात पढ़ने हैं। अल्लाह ताला इन कलिमात की बरकत से आपकी तमाम हाजतों को पूरा फरमाएंगे। मैं ये चाहता हूँ कि आपकी जितनी भी हाजतें हैं, आपकी जितनी भी तमन्नाएं हैं, दिल की मुराद है, मन की मुराद है, जो भी आपकी ख्वाहिश है, जो भी मुश्किल है, इंशाअल्लाह इस वजीफे की बरकत से और इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपकी दिल की मुराद को पूरा फरमाएंगे। अल्लाह ताला आपकी हाजत को पूरा फरमाएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से। ये एक बुजुर्ग का बताया हुआ वजीफा है, एक बुजुर्ग का आजमाया हुआ वजीफा है। उन्होंने फिर आगे बताया और जिसने इस वजीफे पर अमल किया, आप यकीन माने अल्लाह ताला ने उनकी जायज हाजतों को पूरा फरमा दिया। अल्लाह ताला ने उनकी तमन्नाओं को पूरा फरमा दिया है। आप एक बंदे को देखें, वो कहता है कि मेरे पास कुछ नहीं था, कोई दौलत नहीं, दुनिया नहीं, पैसा नहीं, घर के अंदर ना इत्तेफाकी है, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, भूख है, तंगी है, तंगदस्ती है, रिस्क नहीं है, कोई चीज नहीं। लेकिन जब से उसने इस वजीफे को शुरू किया, जब से इस वजीफे पर उसने अमल करना शुरू किया, जब से इस वजीफे को आजमाया, तो अल्लाह रब्बुल जलाल ने उसके रिस्क में बरकत अता फरमा दी। अब उस शख्स का दावा है कि मेरे पास 80 करोड़ रुपया है। जिसने इस वजीफे को आजमाया, जिसने इस वजीफे को किया, अल्लाह ताला ने उसको इस वजीफे की, इस अमल की बरकत से 80 करोड़ रुपए अता फरमा दिए। आप खुद अंदाजा करें कि कितना मुजर्रब होगा, कितना कामिल होगा, कितना पावरफुल होगा और कितना ही बेहतरीन ये वजीफा होगा। जुमेरात का वजीफा है, लेकिन एक शर्त है, इस वजीफे को करने के लिए एक शर्त का होना जरूरी है। बाकी वजीफे तो हम जैसे मर्जी कर लेते हैं, लेकिन ये खास अल्फाज हैं, खास कलिमात हैं। एक शर्त इसके लिए बहुत जरूरी है। वो शर्त ये है कि जब भी आप इस वजीफे को पढ़ेंगे, करेंगे, तो उसके लिए बावजू होना जरूरी है। वजू करके इस वजीफे को करना है। बाकी तो जब आपका दिल करे कलिमात पढ़ सकते हैं, कर सकते हैं, वजीफे भी होते हैं। लेकिन इस वजीफे की ये खास शर्त है कि आपने जब भी इस वजीफे को करना है, जब भी आपने इस वजीफे को पढ़ना है, तो आपका वजू होना जरूरी है। आप वजू के साथ हो, आपका वजू हो, तब आप इस वजीफे को पढ़ें। वजीफा जुमेरात वाले दिन करना है, हर नमाज के बाद करना है। और फिर इस वजीफे की इजाजत के लिए जरूरी है कि आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, आप इस वीडियो को मुकम्मल सुनें और एक अच्छा सा प्यारा सा कमेंट भी जरूर करें। वजीफा क्या है? वजीफा जुमेरात का वजीफा है। जुमेरात वाले दिन, कोई भी जुमेरात हो, किसी भी महीने की जुमेरात हो, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादुल अव्वल, जमादुल सानी, रजब, शबान, रमजान, कोई भी जुमेरात हो, किसी भी महीने की जुमेरात हो, आपने हर जुमेरात को हर नमाज के बाद आपने ये वजीफा पढ़ना है। एक अल्लाह का कलाम है, एक अल्लाह का कलमा है, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आप दोबारा सुन लें, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम।
ایک بہترین کلمہ ہے، بہترین وظیفہ ہے، رب کو راضی کرنے کے لیے بہترین عمل ہے۔ جب آپ کا رب راضی ہو جائے گا، آپ کا جو یقین مانے کہ آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے گی، آپ کی تمنا پوری ہو جائے گی۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اپنے اللہ رب العزت نے آپ کو کہاں سے اور کیسے کیسے روزی عطا فرمایا، کیسے اللہ نے رزق عطا فرمایا۔ تو ہر جمعرات کو ہر نماز کے بعد آپ نے کلمات پڑھنے، کون سے؟ اس کو تیسرا کلمہ بھی بولتے ہیں، تیسرا کلمہ سوم کلمہ جس کو ہم بولتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یہ سوم کلمہ بھی ہے۔ سوم کلمہ تو ہر بندے کو آتا ہے، ہر بندہ پڑھ لیتا ہے، لیکن اگر آپ اس کلمے کو نہیں پڑھ سکتے تو آپ دیکھ کے پڑھ لیں، آپ کی اسکرین پہ شو ہو رہا ہے، آپ اس کو دیکھ کے پڑھیں، سیکھیں پہلے، اور اس کے بعد عمل کرنا شروع کر دیں۔ جب آپ اس کو پڑھنا شروع کریں گے، اس پر عمل کرنا شروع کریں گے، تو سب سے پہلا آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنی توفیق کے مطابق صدقہ دینا ہے رب کی بارگاہ میں، جتنا مرضی ہو، تھوڑا سا ہو، آپ نے صدقہ ضرور دینا ہے اللہ کی بارگاہ کے اندر۔ صدقہ 5 روپے، 2 روپے، 1 روپیہ، 100 روپے، جتنا آپ کو توفیق ہے، جتنا آپ خوشی سے دینا چاہتے ہیں، جتنا آپ کو اللہ نے توفیق عطا فرمائی ہے، آپ نے رب کی توفیق سے صدقہ ضرور دیں اس کو کرنے سے پہلے، اور اس کے بعد آپ عمل شروع کر دیں۔ انشاءاللہ یہ اتنی سپیڈ سے عمل کرے گا، اتنی سپیڈ سے عمل کرے گا، آپ کو سمجھ اور سوچ بھی نہیں ہوگی کہ اللہ رب العزت نے کیسے اور کہاں سے آپ کو روزی عطا فرمایا۔ اگر آپ امیر ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ دولت کے مالک بننا چاہتے ہیں، پراپرٹی کے مالک بننا چاہتے ہیں، جائیداد کے مالک بننا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہر خواہش پوری ہو، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی ہر تمنا پوری ہو، تو یہ بہترین عمل ہے، بہترین مجرب کامل اور پاورفل وظیفہ ہے اور مستند وظیفہ ہے، ایک بزرگ کا بتایا ہوا وظیفہ ہے۔ تو انشاءاللہ آپ اس کو کریں، اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے اللہ آپ کی تنگدستی کو دور فرمائیں گے، اس وظیفے کی برکت سے اللہ آپ کی ہر پریشانی کو دور فرمائیں گے، اس وظیفے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر تنگی کو، ہر مشکل کو، ہر پریشانی کو دور فرمائیں گے، ہر غم کو دور فرمائیں گے انشاءاللہ پورے کامل یقین کے ساتھ۔ سب سے پہلی بات یقین ہے، جس کا یقین کامل ہے نا، آپ یقین مانیں کہ وہ انسان کامیاب ہو گیا۔ جس کا یقین ہی کامل نہیں ہے، جو رب کے ذات پر یقین نہیں کرتا، وہ کیسے کامیاب ہوگا؟ تو سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ نے اللہ کی ذات پہ یقین کرنا ہے، آپ نے اللہ کی ذات پہ یقین کر کے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ آپ کی ہر تنگی کو دور فرمائیں گے، اللہ آپ کی ہر پریشانی کو دور فرمائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے ہر غم کو دور فرمائیں گے۔ اور میں دعا کرتا ہوں آخر میں، جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ہر تنگی کو دور فرمائے، ہر مشکل کو آسان فرمائے۔ اور ایک اہم بات آخر میں، جو لوگ پریشان حال ہیں، جو تنگ دست ہیں، جو مصیبت میں گھیرے ہوئے ہیں، یہ پیغام ان تک ضرور پہنچائیں، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر ان تک ضرور پہنچائیں، تاکہ ان کی ہر پریشانی دور ہو جائے، ہر تنگی دور ہو جائے، ہر مشکل آسان ہو جائے، ہر مشکل حل ہو جائے۔ آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر اس پیغام کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو دنیا میں رہتے ہوئے ہر تنگی سے دور فرمائے، ہر پریشانی سے دور فرمائے، ہر غم سے دور فرمائے، ہر بیماری سے حفاظت فرمائے اللہ رب ذوالجلال۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔